अस्सलाम वालेकुम प्यारे साथियों। आज मैंने बड़ा प्यारा खूबसूरत सा एक एंगेजमेंट का जो ड्रेस है वो स्टिच किया है। मैंने कहा मैं आपके साथ भी उसको शेयर करूं। बहुत ही खूबसूरत है, प्यारा सा है। किस तरह इसको मैंने इसकी कटिंग की है, स्टिच किस तरह किया है, ये मैं आपको सारा आज बताऊंगी। ये देखें, ये इसकी ऊपर वाली थी और नीचे जो लेयर थी इसी सिल्क का जो था, नीचे वाला इनर था उसका सिल्क का था, कतान सिल्क का। ऊपर जो थी ये नेट की थी, ऊपर डबल जो थी इसकी लेयर थी फ्रंट में, और एक जो बैग में थी वो सिंगल थी, बैक वाली लेयर जो थी वो सिंगल थी। इसको मैंने ऐसे उसके कटिंग मैंने पहले कर लिया था। मैंने कहा मैं आपको बता दूं कि इसको मैंने कैसे किया। इस तरह से मैंने को ऊपर रख के फिर इसको ऊपर से नीचे तक ऐसे मैंने इसके जो फ्रंट वाला पार्ट था, गला उसका पहला बना हुआ था, लेकिन उसकी जो सिलाई थी वो होने वाली थी, यानी कि उस ऊपर जो थी उस ऊपर काम हुआ था गले के ऊपर। तो उसके बाद फिर मैंने उसकी कटिंग की, उसके बाजू में कटिंग की, फ्रंट की और बैक की। फिर मैंने उसके जो थे फ्रंट वाली जो नीचे वाली तो उसकी इनर थी वो अलग बनाई थी, और जो फ्रंट थी उसकी वो अलग ही स्टिच की गई थी। ये उसके कोने जो थे ये देखें, इसके ऊपर ऐसे नहीं आ रहा था, कम्मल नहीं हो रहा था, तो फिर मैंने ऐसे उसके साथ थोड़ा सा जोड़ डाल के तो कोने में उसके ऐसे मैंने जो था वो सिल्क के पीस लगा के उसकी कटिंग के साथ उसको मैंने जो था उसको मुकम्मल किया था उसके कोनों को, ताकि उसका जो लेयर है वो मुकम्मल तौर पर बन सके, पूरा हो सके। मैंने कोशिश की है कि आपको इस तरह बड़े अच्छे तरीके से जो है मैं आपको बताऊं, आसान जो है वो तरीक़ेकार जो मैंने अपनाया है। जो न्यू सिलाई करने वाले हैं वो भी इंशाल्लाह हो जाए। ये देखें, जब जिस हुआ तो ऐसे था, जो ऊपर को ना ऐसे निकला हुआ, तो इसकी भी हम सेटिंग करेंगे इंशाल्लाह। जो यहाँ पे इसके ऊपर वाला जो था वो कट वाला था ऊपर वाला, और नीचे वाला जो था इसका लेयर वो पूरी थी। ये इसके बाजू हैं, बाजू की कटिंग भी हम करते हैं। ये देखिए, ये बाजू हैं, बाजू की हम भी आपको कटिंग दिखाएंगे। हम कटिंग ऐसे इसकी कटिंग भी कर लेंगे। और आपने ये कोशिश करनी है कि जो आपके फैंसी ड्रेसेस होते हैं वो थोड़े आपने खुले खुले रखने, क्योंकि शेप इसकी पहले ही बनी हुई है। हम इसके ऊपर इसकी जो कटिंग कढ़ाई वगैरह उसकी कटिंग नहीं कर सकते। वैसे ही जो शेप बनी हुई है उसी शेप के मुताबिक हमने इसकी जो है स्टिचिंग कर देनी है। ये एंगेजमेंट का ड्रेस है, खूबसूरत सा प्यारा सा। तो अब कोई भी अगर फैंसी आप वैसे अगर आप ड्रेस सिलाई करते हैं तो फैंसी ड्रेस भी आप सिलाई कर सकते हैं, कोई इतना ज़्यादा मुश्किल नहीं होता है। इसका तकरीबन 10 इंच हम इसका कंधा रखेंगे, क्योंकि ये हमने तो इंची टेप वगैरह जो थी वो हमने इस्तेमाल नहीं की, क्योंकि मैंने कहा था कि अगर आप इंची टेप इस्तेमाल नहीं करते तो आप आसानी से ये ड्रेस जो है वो सिलाई कर सकते हैं। ये देखिए, इंची टेप मैं आपको बता दूं कि हम सिलाई जब करने लगे तो हमारे बेबी ने माशाल्लाह से उसको काट दिया, तो हमने वो इंची टेप जो थी वो वैसे ही रह गई। ये हम इसकी ऊपर रख के इसका ट्राउज़र तो हम उसकी करने लगे हैं, कटिंग करने लगे हैं। ये प्यारा सा खूबसूरत सा इसका बनाएंगे, उसी कपड़े से हम इसका ट्राउज़र बनाएंगे। आगे भी देखिए, और इसके ट्राउज़र भी हम ऐसे ही सिलाई कर लेंगे। जो देखिए, इसके ट्राउज़र के जो अंदर वाला हिस्सा है उसमें भी हम जो है वो डाल के कपड़ा डाल के तो उसकी जो है पूरा करेंगे, उसकी ना चौड़ाई पूरी करेंगे। ये देखिए, हमने उसके ऊपर कपड़ा डाल के उसके उसी तरह कपड़ा रख के हमने उसकी कटिंग कर ली है। कटिंग करके तो हम उसका ट्राउज़र जो है स्टिच कर लेंगे। ट्राउज़र स्टिच होगा तो फिर मैं आपको दिखाऊँगी कि हमने ये ट्राउज़र जो है वो कैसे स्टिच कर लिया है। इंशाल्लाह आपको सारी, अगर आप गौर से वीडियो देखेंगे तो इंशाल्लाह आपको समझ आ जाएगी कि कैसे हमने इसकी जो है स्टिचिंग की है, कैसे हमने इसकी जो है वो कटिंग की है। अगर आपको अगर कहीं से समझ ना आए तो आपने ज़रूर बताना है। ये देखा हम इसकी करके कटिंग तो खूबसूरत सा जो है फिर हम अब हमारा जो ट्राउज़र है उसकी कटिंग जो है वो मुकम्मल हो चुकी है। ट्राउज़र कटिंग करने के बाद फिर हम इसकी जो अपने हमारी एंगेजमेंट की जो फ़्रॉक है उसकी हम आपको बताते हैं कि उसकी हमने गला वगैरह उसका जो है वो कट करना है। उसकी चेपी का हम फ्रंट का भी जो है चेपी लगा के बुकरम लगा के हम उसका गला बनाएंगे, और बैक का भी जो हमने वो बनाना है, क्या नाम है उसका, जो हमने इनर है उसका जो गला बनाना है, फ्रंट और बैक दोनों का ही बनाना है। और ये देखिए, उसकी गले कटिंग करके तो ये ऐसे मैंने उसको स्टिच कर लिया है। स्टिच करने अब मैं आपको बताऊंगी कि इसके जो जो ऊपर वाली फ्रॉक है फ्रंट वाली और जो इनर उस पर मैंने कैसे उसकी जो है कटिंग और स्टिचिंग जो है वह कैसे की है। ये देखें, ये स्टिचिंग इसकी मुकम्मल हो चुकी है। बाजू जो है वो आपने जो नीचे वाला इनर है उसको लगाने हैं, जो ऊपर वाली आपकी फ़्रॉक है उसको नहीं लगाने, ये आप ज़हन में रखिएगा।
تو آپ نے جو اوپر والی انر ہے اس کے اوپر آپ نے پائپنگ لگا کے تو اس کو آپ نے اس کی جو ہے سٹیچنگ جو ہے وہ آپ نے کر لینی ہے. گلے کی فرنٹ اور بیک پہ آپ نے جو ہے اس کے لگا لینا ہے, کپڑا لگا کے اس کی اچھی سٹیچنگ جو ہے مکمل کر لینی. پائپنگ میں آپ کو دکھا دوں گی کہ میں نے کون سی پائپنگ جو ہے وہ یوز کی ہے. اس کے جو شولڈر ہے اس پہ بھی پائپنگ لگائی ہے, اس کے گلے پہ بھی پائپنگ لگائی ہے, اور جو اس کا نیچے والا انر ہے اس کا ہم نے فرنٹ اور بیک دونوں پہ بکرم لگا کے اس کا پیارا سا جو ہے وہ انر تیار کر لیا ہے. انر تیار کرنے کے بعد ہم نے جو ہے اس کی جو مکمل اس کی سٹیچنگ تھی وہ ہم نے پوری کر لی. آپ غور سے ساری ویڈیو مکمل دیکھیے گا, پھر ہی آپ کو سمجھ آئے گی کہ ہم نے کہاں سے کہاں تک اس کو کیا ہے. پھر بھی اگر آپ کو سمجھ نہ آئے تو آپ ضرور بتائیے گا, تاکہ میں جب دوبارہ آپ لوگوں کے لیے ویڈیو بناؤں تو اس میں آپ لوگوں کے لیے یہ جو سٹیچنگ جہاں سے میں کر رہی ہوں وہاں پہ بھی میں آپ کو دکھاؤں کہ میں نے سٹیچنگ کیسے کی. یہ دیکھیں ایسے اس کا انر جو ہے وہ ایسے تیار ہو گیا ہے. تو یہ دیکھیں ہم نے اس میں ڈال کے اس کو میں آپ کو پیارے سے طریقے سے آپ کو اس کو یہ دکھاؤں گی. یہ دیکھیں خوبصورت سے دیکھیں نیچے والا جو انر ہے اس کو ہم نے بازو لگائے ہیں, فرنٹ پہ ہم نے جو ہے وہ بازو نہیں لگائے. یہ دیکھیں اس کے اوپر میں نے پائپنگ لگائی ہے. پائپنگ لگانے کے بعد پھر جو بیک سائڈ ہے اس پہ جو میں نے بازو لگائی, دیکھیں آپ کو نیچے والے انر کا جو ہے گلا فرنٹ اور بیک کا بالکل بھی نظر نہیں آ رہا. یہ دیکھیں آپ یہ بازو ہے, بازو کے نیچے میں نے کپڑا لگایا ہے جو کہ فل, اگر آپ نہیں لگانا چاہتے تو نہ لگائیں, اگر آپ فل لگانا چاہیں تو فل بھی لگا سکتے ہیں. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ اس کی ڈبل ہے. یہ نیچے والی جو اس کی انر ہے, انر کے اوپر ہم نے ایسے اس کو کر کے جو کونے تک مکمل ہم نے انر جو ہے اس کی نیچے تک بنائی ہے. آپ نے کم انر جو ہے وہ کم نہیں لگانی ہے, آپ نے پوری لگانی ہے تاکہ وہ پورے اچھے طریقے سے آپ کی جو ہے وہ آ سکے. چھوٹی انر نہیں رکھنی ہے, آپ نے لمبی پوری انر رکھنی ہے گلے تک جو کہ آپ کی آئے. یہ دیکھیں میں آپ کو دکھا رہی ہوں, یہاں سے بھی ہم نے اس کو ٹھیک کر لیا ہے. یہ دیکھیں جہاں پہ وہ صحیح نہیں تھا اس کے اوپر کو وہ ایسے نکلا ہوا تھا اس کی پائپنگ وہ ہم نے ٹھیک کی. اس کی سیم پائپنگ لے کے پھر ہم نے سیم پائپنگ اس کے گلے پہ بھی لگائی ہے اور اس کے جو ہے شولڈر اس پہ بھی لگائی ہے. مکمل جو ہے آپ کو ڈریس بہت پیارا لگے گا, خوبصورت لگے گا, اور پہنا ہوا بھی ماشاءاللہ بہت پیارا لگا تھا. میری بھانجی تھی جس کی انگیجمنٹ تھی, اس کی انگیجمنٹ پہ یہ اس نے پہنا تھا تو اس کو بہت پیارا لگا. ٹراؤزر جو ہے ٹراؤزر بھی ہمارا تیار ہو گیا ہے. ٹراؤزر پہ ہم نے لاسٹک ڈالی ہے اور اس کے درمیان میں جو ہے ہم نے جو جوڑ ڈال کے اس کا اچھا سا جو انر تان سے لگا جو کپڑا تھا, اور جو نیٹ کی جو تھی اوپر والی اس کی جو فرنٹ بھی فراک تھی وہ والی نیٹ کی تھی, اور جو انر تھا وہ کتان سے لگا تھا. سارا ہی ڈریس بڑا پیارا سا خوبصورت سا تیار ہوا تھا, اور مجھے امید ہے انشاءاللہ آپ کو ضرور جو ہے وہ پسند آئے گا. آگے میں نے اس کی جو پک بنائی ہے وہ بھی میں آپ کو دکھا رہی ہوں. یہ دیکھیں یہ مکمل جو تیار تھا یہ ایسے اس کو جو ہم نے تیار کیا تھا. یہ دیکھیں پورا اس کا گھیر, اور جتنا وہ تھا فرنٹ والا اس وہاں تک ہی ہم نے اس کو جو ہے نیچے والی جو اس کی انر تھی وہ ہم نے تیار کی تھی, مکمل پوری تیار کی تھی. یہ دیکھیں بڑا پیارا لگ رہا تھا, خوبصورت لگ رہا تھا, پہنا ہوا بھی اس کو ماشاءاللہ بہت پیارا لگا تھا. آپ سب لوگ دعا کیجیے گا اللہ تعالیٰ ساری بچیوں کے جو ان کی انگیجمنٹ جن کی ہوئی ہے, رشتے پکے ہوئے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کے نصیب جو ہے وہ نصیب اچھے کرے. بہت خوبصورت لگ رہا تھا. اللہ تعالیٰ اس کو بھی خوش رکھے, ہمیشہ خوش رکھے, آباد رکھے. خوبصورت سا پیارا سا ہم نے اس کا نیچے والا یہ دیکھیں ڈبل تھا. فرنٹ والا جو تھا میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ڈبل تھا, اور جو بیک سائڈ والا تھا وہ سنگل پیس تھا. یہ ڈبل پیس تھا. یہ دیکھیں کتنا پیارا سا خوبصورت سا بن کے تیار ہو گیا ہے. ہم نے اس کی کٹنگ بھی کی, اس کی سٹیچنگ بھی کی. تو بہت آسان ہے, کٹنگ اور سٹیچنگ کرنا کوئی مشکل نہیں ہے. آپ اگر تھوڑا